औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, मैं हूँ मोहम्मद अनीसुर्रहमान और आपसे गाइडेंस टीवी की जानिब से मुखातिब हूँ। आलमी इंसानियत की तारीख़ में दुनियावी हालात एक बहुत बड़ी तब्दीली की जानिब गामज़न हैं। हम अहम तरीन ख़ित्तों में गोया के जंग के बिगल बज रहे हैं। साउथ चीन का समंदर हो तो वहाँ बड़ी ताकतों की बहरी क़ुव्वतें सफ़े दुरुस्त करती नज़र आ रही हैं। जनूबी एशिया में फ़ौजें आमने सामने खड़ी हैं। मशरिक़ वस्ता पहले ही जंग का ईंधन बन चुका है। शुमाली अफ्रीका और बहीरा रूम के ख़ित्ते में तुर्की की पेशकदमी ने मगरबी मुल्कों में हलचल पैदा कर दी है। गर्द के पूरा कुर्रे अर्ज़ जंग के आतिशफ़शां पे खड़ा नज़र आता है, लेकिन इस रुख की जानिब बहुत कम हलकों की नज़र है। इन तमाम हालात और वाक़यात का महवर मरकज़ मकबूजा फ़लस्तीन है, या दूसरे अल्फाजों में यरूशलेम है। इसलिए आने वाले वक्त में इस खित्ते के तनाज़ुर में तमाम आलमी तब्दीलियों का जायज़ा लिया जाएगा। अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से मकबूजा बैतुल मुक़द्दस को इसराइली दारुल हुकूमत तस्लीम करके वहाँ अमरीकी सफारत खाने को मुंतकिल करने के ऐलान ने दुनिया भर में गोया कि एक आग सी लगा दी थी। तारीख़ में अमरीका और बरतानिया के इस मकरूह फ़ेल ने ऐसे दौर को जन्म दिया था जब एक फ़र्द या एक कबीले के नहीं बल्कि एक कौम और मुल्क के हकूक़ इंसानी के आलमी अलमबरदारों की ज़ेर निगरानी गसब कर लिए गए। तमाम दुनिया में बिखरे हुए महज कौमों और नस्लों से ताल्लुक़ रखने वाले यहूदी, जिनकी ज़बानें भी आपस में नहीं मिलती थीं, यहाँ लाकर आबाद कर दिए गए थे। सहूनियत के अलमबरदारों ने अमरीका और बरतानिया की मदद से मशरिक़ वस्ता में निफाक और तखरीबकारी की ऐसी फसल बोई जिसे फ़लस्तीन के मज़लूम अवाम आज तक काट रहे हैं। इसराइल में बसाए जाने वाले यहूदियों की बड़ी तादाद साबिक़ा सोवियत यूनियन और मशरिक़ी यूरोप से लाकर बसाई गई थी। उस वक्त इसराइल की मजमूई आबादी 70,40,000 के करीब है, यानी 68 सालों के दौरान यहूदी आबादी में 60 लाख का इजाफा हो सका है, जबकि 15 मई 1984 को इनकी तादाद 8,06,000 के करीब थी। इसराइल के क़याम के बाद चूँकि मुख्तलिफ जिहाद से यहूदी यहाँ लाकर आबाद किए गए थे, इसलिए आज तक इसराइल एक मरबूत मुआशरे की शक्ल पेश नहीं कर सका है। इनमें सकाफ़ती और मुआशरती बहुत बदरजा अतम मौजूद है। ऐन शम्स यूनिवर्सिटी कायरा में अंग्रेज़ी अदब के उस्ताद और सहूनी तारीख़ के माहिर डॉक्टर अब्दुल वहाब अल मसीह रहीमहुल्लाह ने यहूदियों को दो बड़ी किस्मों में तकसीम किया था। नंबर 1, यूनानी यहूदी। ये यहूदी ना तो सकाफ़ती तौर पर और ना ही दीनी सतह पर यहूदियत से मेल खाते हैं, उन्हें सेकुलर यहूदी कहा जाता है। नंबर 2, मोमिन यहूदी। ये सीगा उन यहूदियों के ज़िमन में इस्तेमाल होता है जो किसी न किसी तरह यहूदी मज़हब पर यकीन रखते हैं। इनकी बहुत सी किस्में हैं। अलिफ, आर्थोडॉक्स यहूदी। इस वक्त इसराइल में यहूदियों की बड़ी तादाद इस मसलक से ताल्लुक़ रखती है। यहूदियत के मामले में उन्हें मुतासिब कहा जा सकता है। बे इसलाई यहूदी। इसराइल में मौजूद इस फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले यहूदी ज़्यादातर अमेरिका से हिजरत करके आए हैं। जीम, इसराइल के क़याम की दलील वज़ा करने के लिए गुज़िश्ता 7 दिहाइयों में फ़लस्तीनी तारीख़ के बारे में सैकड़ों किताबें मार्ज़ वजूद में आईं, मगर आज तक यहूदी फ़लस्तीन के बारे में अरबों की निस्बत अपने वजूद का तक़द्दुम साबित नहीं कर सके हैं। 1948 के बाद से अब तक इसराइलियों की जानिब से फ़लस्तीनियों के भयानक कत्लेआम के पस मंज़र में यही फ़िक्र कार फरमा रही है कि अरबों ने यहूदियों को उनकी आबाई सरज़मीन से बेदखल कर दिया था, मगर यहूदियों के नज़दीक आबाइयत का ये नज़रिया इस बात की दलील नहीं है कि अरबों का तारीख़ के इस हसास तरीन इलाके से ताल्लुक़ नहीं है। चूँकि सवाल पैदा होता है कि जब बनी इसराइल का वजूद रूए ज़मीन पर मौजूद ही नहीं था तो कौन सी कौम फ़लस्तीन में आबाद थी। इस सवाल का जवाब तलाश करने के लिए हमें तारीख़ की जानिब रुजू करना पड़ेगा। इस हवाले से एक बात भी मद्देनज़र रखिए कि मौजूदा यहूदी सामी नस्ल नहीं है, बल्कि ये बहीरा असवद और कैस्पियन के दरमियानी इलाके में आबाद एक बुत परस्त कौम ख़िज़ार से ताल्लुक़ रखते हैं, जिसने 7वीं सदी ईस्वी में पुरअसरार अंदाज में यहूदियत कबूल कर ली थी, जिसके बाद ये कौम मशरिकी यूरोप से होती हुई मौजूदा मगरबी यूरोप और अमेरिका तक फैल गई और आलमी सहूनियत की बिना डाली, जबकि असल बनी इसराइल की तादाद इंतहाई कम है और इसराइल में उन्हें दर्जा दोयम का
شہری تصور کیا جاتا ہے۔ فلسطین کی تاریخ اور اس کے محل و وقوع پر اب تک بے شمار کتابیں سامنے آ چکی ہیں، جن کے مصنف عرب بھی ہیں اور یورپین بھی۔ خاص طور پہ اعلان بالفور یعنی 1917 کے بعد سے اس موضوع پر بہت سی کتابیں اور تحقیقی مقالے سامنے آئے ہیں۔ بہت سے یورپین مستشرقین اور خاص طور پہ صہیونی علماء فلسطین کو یہودیوں کا آبائی علاقہ قرار دیتے ہیں۔ اپنی اس منطق کے تانے بانے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں یہودیوں کے فلسطین میں بسائے جانے کے واقعے سے جا ملاتے ہیں اور موجودہ فلسطینی عرب مسلمانوں کو خارجی قرار دیتے ہیں۔ اس مختصر سے مقالے میں فلسطین میں اسرائیل سے پہلے آباد ان کے محل و وقوع اور جغرافیائی تعلق کے پس منظر کا جائزہ پیش کیا گیا ہے۔ محل و وقوع: فلسطین براعظم ایشیا میں مغرب کی جانب مشرق وسطیٰ اور افریقہ کے درمیان واقع ہے، جس کا موجودہ رقبہ 27,09,000 کلومیٹر ہے، لیکن قدیم زمانے میں فلسطین کی حدود کافی وسیع تھیں۔ ابن الاسیر کے مطابق فلسطین اردن اور دیار مصر کے درمیان ایک مشہور علاقہ ہے، جس کی اہمیت القدس کی بنا پہ کافی زیادہ ہے۔ یاقوت کے مطابق فلسطین مصر کی جانب شام کا صوبہ ہے، جس کے بڑے شہروں میں القدس، اسقلان، رام اللہ، غزہ، ارسوف، کساریہ، نابلس، اوریحا، یافا اور بیت جرین شامل ہیں۔ عہد اسلامی میں فلسطین کی حدود کو بڑے پیمانے پہ متعین کیا گیا۔ بقول مجیر الدین الخلیلی، فلسطین کی حدود مشرق میں دمت الجندل سے بریت السمارہ تک اور شمال میں دریائے فرات سے بحیرہ روم تک، جنوب میں مصری صحرا اور عریش کے علاقے تک ہیں۔ فلسطین کی وجہ تسمیہ کے بارے میں مختلف آراء ہیں، لیکن زیادہ تر مورخین نے اسے بحیرہ روم میں واقع جزیرہ کریٹ کے لوگوں پر موسوم کیا ہے، جو بلستین کہلاتے تھے اور فلسطین کے جنوب مغربی ساحل پہ بس گئے تھے۔ یہ علاقہ یافا اور غزہ کے درمیان واقع تھا۔ بعد میں عربوں نے بلستین کو فلسطین سے موسوم کر دیا، لیکن مورخین اس بات پر متفق ہیں کہ اس سرزمین کو سب سے پہلے ارض کنعان کے نام سے منسوب کیا گیا، کیونکہ تاریخی لحاظ سے ایسے کوئی شواہد نہیں ملتے جس سے پتہ چل سکے کہ ان سے پہلے کون سی قوم یہاں آباد تھی۔ تورات کی حقیقت: فلسطین کے متعلق قدیم ترین تاریخی مصادر میں تورات کو خاص مقام حاصل ہے۔ اس کے علاوہ باب عاشور اور فارانہ کے آثار میں فلسطین سے متعلق تھوڑا بہت ذکر ملتا ہے، لیکن یہ کافی نہیں ہے۔ تورات کے ضمن میں ایک مشکل یہ ہے کہ یہ بڑی حد تک تحریف شدہ ہے، جبکہ یہودی دعویٰ کرتے ہیں کہ موجودہ تورات وہی ہے جو موسیٰ علیہ السلام پہ نازل کی گئی۔ انہی میں سے ایک طبقہ اس بات کا بھی معترف ہے کہ موجودہ تورات اصل سے ایک لفظی بھی مطابقت نہیں رکھتی، بلکہ اصل تورات بخت نصر کے حملے کے دوران جلا دی گئی تھی۔ اس کے علاوہ یہودیوں کے ایک اور فرقے سامرین کا دعویٰ ہے کہ اصل تورات ان کے پاس ہے۔ یہ لوگ نابلس کے پہاڑوں میں سکونت رکھتے ہیں۔ دعوے کچھ بھی ہوں، لیکن علماء ادیان اس بات پر متفق ہیں کہ موجودہ تورات بابل میں یہودیوں کی اسیری کے دوران لکھی گئی۔ یہودی علماء کہتے ہیں کہ تورات جلا دینے کے بعد بھی اس کی اصل عبارت یہودی علماء کو یاد تھی، اس کی بنیاد پر اسے دوبارہ مرتب کر لیا گیا۔ موجودہ تورات کو 3 قسموں میں تقسیم کیا گیا ہے، جن میں عالم تاریخ سے متعلق حقائق، ان کی تاسیس اور پس منظر کے علاوہ مصر سے یہودیوں کا خروج، انبیاء کے ظہور اور موسیٰ علیہ السلام کی شریعت سے متعلق قصے درج ہیں۔ مورخین اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ یہودی شریعت حمورابی کے قانون سے بھی کسی قدر مطابقت رکھتی ہے۔ یہودیوں کے بابل میں 70 سال تک اسیر رہنے کی وجہ سے اس قانون نے ان پر بڑے اثرات چھوڑے تھے، اس لیے فلسطین کے معاملے میں تورات پر زیادہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا۔ ایک یہودی عالم سیلفر خود اس بات کا معترف ہے کہ موجودہ تورات وہ نہیں جو موسیٰ علیہ السلام پر اتری تھی۔ اولین آباد کار: فلسطین کے نام اور اس کے محل و وقوع کے بارے میں اختلاف کے باوجود مورخین اس بات پر متفق ہیں کہ فلسطین میں بسنے والے آباد کار سامی نسل تھے اور ان کا تعلق جزیرۃ العرب سے تھا۔ یہ عرب بادیہ قبائل سب سے پہلے شام اور عراق کے درمیان علاقے میں آباد ہوئے اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ فلسطین منتقل ہوتے چلے گئے۔ تاریخ یہ بتانے سے قاصر ہے کہ یہ قبائل وہاں کب منتقل ہوئے۔ مورخین کے مطابق یہ ہجرت 3000 قبل مسیح سے 4000 قبل مسیح کے درمیان عمل میں آئی۔ خواتین و حضرات، یہ فلسطین کے اصل وارث کے عنوان سے یہ اس موضوع کا پہلا حصہ ہے۔ انشاءاللہ جلد ہم اس کا دوسرا حصہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔